किसी बंदे से बात करेंगे या उन लोगों से बात करेंगे जो कि दीन की चंद चीजों को नापसंद करते हैं, आप उनके सामने बात करेंगे कि हजरत आप दाढ़ी रख लें, हजरत आप अपनी खवातीन को पर्दा कराएं, आप जो लोग बच्चे जवान हो चुके हैं उनकी शादी कराएं, तो वो कहेंगे मौलवी साहब दीन बहुत आसान है। दीन जब आसान है तो लिहाजा दाढ़ी रखना मुश्किल है, नाउजुबिल्लाह पर्दा करना मुश्किल है, और जो है ना जब बच्चा जवान हो जाए उसकी शादी कराना मुश्किल है। तो दीन तो कह रहा है, कुरान तो ये फरमा रहा है कि दीन आसान है और आप हमारे लिए दीन को मुश्किल बनाया जा रहे हैं। कुरान मजीद में सूरह बकरा में आयत मुबारक है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई दुश्वारी नहीं है। तो लिहाजा इस बात को लेकर ये सारी बातों पर एतराज किया जाता है, लेकिन हमारी गलती ये है कि हम इस आयत को देखते नहीं है कि ये आयत किस बारे में नाजिल हुई है। अगर आप किसी फैक्ट्री में या किसी कंपनी में आपको हायर किया जाता है, आप वहां जाकर जो है ना अपने काम को सर अंजाम देते हैं, तो उस कंपनी की कोई लिमिट होती है, कोई हुदूद होती है, उससे बंदे को तजावुज नहीं करना चाहिए। अगर आप उन लिमिट को क्रॉस करेंगे, अगर आप उन हुदूद को क्रॉस करेंगे तो आपको वहां पर फाइन भरना पड़ेगा, आपको वहां पर जुर्माना अदा करना पड़ेगा, या आपको बाज़ कंपनी से निकाल दिया जाएगा। अब कोई बंदा ये कहे कि मैं कंपनी में तो आया हूं लेकिन मैं इन चीजों को नहीं मानूंगा, तो कंपनी वाले ये कहेंगे सर आपको इन लिमिट को क्रॉस नहीं करना, अगर आपने इस कंपनी में रहना है, आपने इस कंपनी में काम करना है, तो आपको इन चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा। अब मैं सवाल करना चाहता हूं, जो लोग ये तराज करते हैं कि हजरत के दाढ़ी रखना और ये जो है ना पर्दा कराना ये सब चीजें मुश्किल है, तो जिस तरह कंपनी वाले के लिए ये चीजें करना जरूरी होती है और उनको हुदूद को क्रॉस नहीं करना पड़ता, इसी तरह दीन की भी चंद चीजें हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। एक बार फिर आपका दोस्त आपका भाई मोहम्मद मूसा हाजिर है। आज की वीडियो है एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसकी वजह से हमारा मुआशरा बहुत ज्यादा बुराइयां करना शुरू कर चुका है और बहुत से लोग इस बात को यूज करके बुराइयों की लाइन पर चल पड़ते हैं और बहुत सी बुराइयों का शिकार हो जाते हैं। वो कॉन्सेप्ट और वो बात ये है कि हमारा दीन बहुत आसान है। आप जब भी किसी बंदे से बात करेंगे या उन लोगों से बात करेंगे जो कि दीन की चंद चीजों को नापसंद करते हैं, आप उनके सामने बात करेंगे कि हजरत आप दाढ़ी रख लें, हजरत आप अपनी खवातीन को पर्दा कराएं, आप जो लोग बच्चे जवान हो चुके हैं उनकी शादी कराएं, तो वो कहेंगे मौलवी साहब दीन बहुत आसान है। दीन जब आसान है तो लिहाजा दाढ़ी रखना मुश्किल है, नाउजुबिल्लाह पर्दा करना मुश्किल है, और जो है ना जब बच्चा जवान हो जाए उसकी शादी कराना मुश्किल है। तो दीन तो कह रहा है, कुरान तो ये फरमा रहा है कि दीन आसान है और आप हमारे लिए दीन को मुश्किल बनाया जा रहे हैं। ये एक ऐसी बात है जो कि हमारे मुआशरे में इतनी ज्यादा फैली हुई है, आप जिससे भी बात करेंगे वो आपको जरूर ये कहेगा कि आपने फजूल की हमारे सामने सख्तियां पाली हुई हैं, लेकिन हकीकत ये नहीं है। तो आज हम इस कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे कि आया कि ये चीज दुरुस्त है या नहीं, और जो लोग इसका शिकार हो रहे हैं वो क्या सही बात कर रहे हैं क्या गलत कर रहे हैं। एक बात याद रखिएगा, कुरान मजीद में सूरह बकरा में आयत मुबारक है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई दुश्वारी नहीं है। तो लिहाजा इस बात को लेकर ये सारी बातों पर एतराज किया जाता है, लेकिन हमारी गलती ये है कि हम इस आयत को देखते नहीं है कि ये आयत किस बारे में नाजिल हुई है। क्या ये इस बारे में नाजिल हुई है कि जो लोग ये कहते हैं कि दीन में दाढ़ी रखना हमारे लिए मुश्किल हो गया, हमारे लिए पर्दा करना मुश्किल हो गया, हमारे लिए जवानों की शादी कराना मुश्किल हो गया, या ये आयत दूसरी चीज के बारे में है। जब हमने कुरान मजीद को खोला और इस आयत मुबारक की तफसीर में इस आयत को ढूंढा और देखा, तो हमें मालूम हुआ कि जो लोग ये बात करते हैं वो 100% गलत बात करते हैं। क्यों? क्योंकि इस आयत का शान नुज़ूल ये है, अगर कोई शख्स मुसलमान होना ना चाह रहा हो तो उस पर जबरदस्ती नहीं है कि उसको आप मुसलमान जबरदस्ती कराएं, बल्कि उसके बाद चॉइस है, उसको इख्तियार दिया गया। अगर वो मुसलमान हो जाए तो उसके लिए जन्नत, अगर वो मुसलमान ना हो, वो काफिर होकर दुनिया से चला जाए, उसके लिए जहन्नुम। इसके बारे में हजरत मुफ्ती शफी उस्मानी साहब रहिमहुल्लाह ने अपनी किताब मारिफुल कुरान में वाक़या भी नकल किया कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बुढ़िया को दावत दी इस्लाम की, कि उनको हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि आप इस्लाम में दाखिल हो जाएं। उस बुढ़िया ने कहा कि मैं इस उम्र में इस्लाम में क्यों दाखिल हूं, क्योंकि मैं तो जो है ना बहुत बूढ़ी हो चुकी हूं। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने उसकी इस बुढ़िया की बात सुनने के बाद फरमाया ला इकराह फिद्दीन, दीन में दुश्वारी नहीं है। तो लिहाजा कोई बंदा अगर मुसलमान ना होना चाह रहा हो तो उसको जबरदस्ती इस्लाम में दाखिल करना, इसके बारे में आया था कि दीन में दुश्वारी नहीं है कि जबरदस्ती किसी को इस्लाम में दाखिल किया जाए। तो हमें मालूम हुआ कि जो लोग ये कॉन्सेप्ट बयान करते हैं कि दीन में मुश्किलात नहीं है, और उससे मुराद ये लेते हैं कि जो दिल में आए वो करें, जो दिल को अच्छा लगे, जो दिल को मुश्किल लगे उसको छोड़ दिया जाए, जो दिल को अच्छा और आसान लगे उसको
کر لیا جائے۔ تو ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ خدارا اس آیت کی تفسیر آپ ایک مرتبہ خود دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا یہ جو کنسپٹ بنایا ہوا ہے کہ دین میں دشواری نہیں ہے لہٰذا اس کی وجہ سے پردہ نہ کریں، اس کی وجہ سے داڑھی نہ رکھیں، اور اس کی وجہ سے اور جتنے بھی معاملات ہیں وہ نہ کریں۔ تو لہٰذا یہ آیت مبارکہ اس موقع کے لیے نہیں ہے، یہ آیت تو اس موقع کے لیے ہے کہ جب آپ اسلام میں کسی بندے کو زبردستی داخل کرا رہے ہو تو اس کے بارے میں ہے کہ اس کو زبردستی دین میں داخل نہ کرائیں۔ اب ہم آتے ہیں دوسری سائڈ کی طرف، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دین میں مشکل نہیں ہے اور اس کی وجہ سے وہ داڑھی نہیں رکھتے، پردہ نہیں کراتے، اور جو ہے نا اور بھی بہت سے معاملات ہیں۔ تو ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اس کو مثال سے سمجھیں۔ اگر آپ کسی فیکٹری میں یا کسی کمپنی میں آپ کو ہائر کیا جاتا ہے، آپ وہاں جا کر جو ہے نا اپنے کام کو سر انجام دیتے ہیں، تو اس کمپنی کی کوئی لمٹ ہوتی ہے، کوئی حدود ہوتی ہیں، اس سے بندے کو تجاوز نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ ان لمٹ کو کراس کریں گے، اگر آپ ان حدود کو کراس کریں گے تو آپ کو وہاں پر فائن بھرنا پڑے گا، آپ کو وہاں پر جرمانہ ادا کرنا پڑے گا، یا آپ کو بعض اوقات کمپنی سے نکال دیا جائے گا۔ اب کوئی بندہ یہ کہے کہ میں کمپنی میں تو آیا ہوں لیکن میں ان چیزوں کو نہیں مانوں گا، تو کمپنی والے یہ کہیں گے سر آپ کو ان لمٹ کو کراس نہیں کرنا، اگر آپ نے اس کمپنی میں رہنا ہے، آپ نے اس کمپنی میں کام کرنا ہے تو آپ کو ان چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا۔ اب میں سوال کرنا چاہتا ہوں، جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت کہ داڑھی رکھنا اور یہ جو ہے نا پردہ کرانا یہ سب چیزیں مشکل ہیں، تو جس طرح کمپنی والے کے لیے یہ چیزیں کرنا ضروری ہوتی ہے اور ان کو حدود کو کراس نہیں کرنا پڑتا، اسی طرح دین کی بھی چند چیزیں ہیں لیکن بظاہر ہمارے معاشرے میں اتنا مشکل بنایا جا رہا ہے اس بات کو، جس کی وجہ سے ہمارے یوتھ، ہمارے بہت سے لوگ جو ہے نا سمجھتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے، بلکہ شریعت جو ہے وہ اعتدال پسند ہے، اور جو چیزیں جو حدود شریعت نے ہمیں بتائی ہیں اگر ان کو دیکھا جائے تو ان کے بہت سے فائدے ہیں۔ آپ داڑھی کی بات کر رہے ہیں، داڑھی کی سب سے بڑا فائدہ یہ کہ انسان کے اوپر رونق آ جاتی ہے، انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے، یہ دنیاوی فائدے ہیں، اور روحانی فائدے بھی آپ دیکھتے رہے کہ انسان اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کر رہا ہے، تمام انبیاء کی سنت پر عمل کر رہا ہے۔ نمبر دو، پردے کی بات آ گئی، آپ جتنے بھی مسائل دیکھ لیں جو عورتوں کے متعلق ہیں، جو بے حیائی کے متعلق ہیں، اس میں سب سے بڑا کردار پردہ کرنے کا، پردہ نہ کرنے کا۔ آپ دیکھتے رہے آپ کو بہت سے ایسے مسائل ملیں گے جو پردہ کرنے کی وجہ سے لوگ ان سے بچ جاتے ہیں، لہٰذا پردے کے فائدے ہیں، داڑھی کے فائدے ہیں، اور بہت سے معاملات کے فائدے ہیں۔ کوئی شخص یہ کہے کہ داڑھی رکھنا، پردہ کرنا یہ دین میں مشکل ہے، اور بہت سے معاملات میں کہے کہ دین میں مشکل ہے، تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ دین میں مشکل نہیں ہے، بظاہر ہمارے سامنے ان چیزوں کو مشکل کر کے پیش کیا جا رہا ہے، اور جو دین میں آسانی ہے اس میں جو آیت مبارکہ اس کا مفہوم کچھ اور ہے، اور ہمارے معاشرے میں اس کا مفہوم کچھ اور لیا جاتا ہے۔ یہ چند باتیں تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وہ باتیں جو کہ ہمارے معاشرے میں غلط پھیلائی جا رہی ہیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔